अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू जी सरकार एंड थैंक यू वेरी मच. आई एम श्योर कि आप लोग मसरूफ़ लोग हैं, लेकिन अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए. वी आर ऑनर्ड जी. The same here. It's an absolute pleasure. Hi, thank you. और जब मुझे पता चला कि आप होस्ट हैं तो मैंने कहा कि गालियाँ खाने का बेस्ट तरीका है. अभी भाई आज आपको इतनी इज्जत मिलेगी, आपको अपने आप पर भी और इन पे भी शक होने लगेगा. देखिए गौहर जी नो सरकार, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक. आप सुन. कैसा जा रहा है सब? बस चल रहा है अल्लाह के फजल से. क्यों नहीं लोग समझ पा रहे हैं आपको? हाँ, क्यों नहीं समझ पा रहे लोग पता नहीं. कोई शिकायत नहीं है क्योंकि कुछ लोग समझ भी पा रहे हैं, साथ ही साथ जर्नी है. बट जो मैं आप में पोटेंशियल देखता हूँ वो मुझे नजर नहीं आता. नोई भाई, उसके लिए उस तरह का काम होना बहुत जरूरी है. हाँ, क्यों मोनोटनी का शिकार क्यों हो गया? क्योंकि मोनोटनी ही है इस इंडस्ट्री के अंदर अनफॉर्चुनेटली. और आई वुड लाइक टू करेक्ट माई सेल्फ कि इंडस्ट्री नहीं, कम्युनिटी कहना चाहिए इसको, क्योंकि इंडस्ट्री का स्टेटस हमारी गवर्नमेंट ने कभी नहीं हम लोग को एक्सेप्ट किया एज एन इंडस्ट्री. और उसी तरीके का नैरेटिव बन रहा है. वही किरदार बार बार रिपीट हो रहे हैं. एक में या तो सूट पहन लूंगा मैं, या तो मैं शलवार कमीज पहन लूंगा, या तो अमीर घर से हूँ या तो गरीब घर से हूँ. वही चीज़ें बार बार बस थोड़ा सा कहीं ऐनक लगा ली, कहीं बाल चिपका लिए, कभी बाल लंबे, बस इतना करके ही है. क्योंकि आप मुझे कभी भी, जब भी मेरी आपसे मुलाकात हुई है, आप मुझे कभी भी खुश नहीं लगे इंडस्ट्री से और लोगों से और अपने किरदारों से जो आप करते आए हो. क्योंकि नोई भाई, एक दफ़ा बंदा चलो कर लेता है, 2 दफ़ा कर लेता है. अगर अब उसी तरीके का काम आपको बार बार ऑफर हो रहा है, ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं फिर आपको लगता है कि आप मजबूरी से ये काम कर रहे हैं, आप खुशी से नहीं कर रहे. और ये काम है ही पैशन का. अब आकर मुझे ये लग रहा है कि इस कम्युनिटी के लोगों को नज़र नहीं क्यों नहीं आ रहा कि अब इट्स कॉल ऑफ द आवर कि अब नैरेटिव थोड़ा सा बदले, थोड़ा सा इवॉल्व हो नैरेटिव. ठीक है ना. जैसे कि एक मिसाल है कि मैं जैसे आपके किरदार देखता हूँ, ठीक है, कि आपके इतने सारे ड्रामे, संगे मरमर हो गया, दश्त हो गया, ठीक है, और अभी जो आपका रिजात जो है, अब आपको देख के आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे होता है कि यार मुझे भी ये काम करना है, ठीक है, बट शायद अभी वो चॉइसेस मेरे पास नहीं है. मैं नाउम्मीद बिल्कुल नहीं हूँ. मुझे बिल्कुल उम्मीद है कि कभी ना कभी लोगों को समझ में आएगी. शायद अभी नहीं आ रही, शायद आगे जाके आ जाए. नहीं यार, वाह वाह, हिम्मत नहीं आ रहा. हम लोग तुम्हारे साथ हैं यार, हम भी तो खामोश बैठे. देखिए बड़ी बात है. ये जितने आपने किरदार बोले हैं ना, ये एक 35 साल की जर्नी पे एग्जैक्टली ठीक है ना. वही मुझे एक उम्मीद दे रहे हैं कि अगर नुमान एजाज जैसे एक एक्टर को, इतना मैग्निफिसेंट एक्टर जो है, उनको अगर 35 साल की एक जर्नी गुजारनी पड़ी है, ठीक है ना, तो मैं किस चीज़ का गिला कर रहा हूँ फिर. गौहर, मैं अभी इंट्रो में बात कर रहा था कि जिन लोगों के काम, कारोबार या कोई काम कामयाब नहीं होती, ये चीज़ें ज़िंदगी में रुक जाती हैं, ये उनके दिलों में बैठ जाता है कि शायद उनके ऊपर किसी ने जादू किया हुआ है. ये रुझान क्या आपको इंडस्ट्री में भी देखने में मिला है? बातें सुनने में मिली हैं बहुत ज़्यादा कि एक्टर्स एक दूसरे पे जादू भी करवाते हैं? बहुत ज़्यादा. डू यू थिंक सो कि एक्टर्स के पास इतना वक्त होता है कि मैं जाके हाँ मेरे सुनने में इस तरह के बड़े वाक़यात और बड़ी बातें आई हैं. हाँ ज़्यादातर ख़वातीन के अंदर है ये चीज़. करवाती हैं, नहीं करवाती, होता है नहीं होता, ये नहीं मुझे पता, लेकिन ये वाक़यात और इस तरह की बातें मैंने सुनी. और दूसरा मुझे लगता है कि जब अपनी शॉर्ट कमिंग्स है ना, ठीक है ना, क्योंकि खुद तो माननी नहीं है, तो कोई तो चीज़ चाहिए कि किसी को ब्लेम करे. ट्रू. ठीक है, तो कोई और चीज़ मिलती नहीं है तो फिर जाओ दफा दो. ये भी डीप डाउन इनसाइड बात है. बहुत अच्छी बात. अच्छी बात. हाँ, ये डीप डाउन इनसाइड बात है कि शायद लोग एडमिट नहीं करते होंगे, लेकिन ये होता है कि मैंने शायद इतना हार्ड वर्क नहीं किया, मैंने इतनी मेहनत नहीं की, और कोई और ले गया तो मैं अब सड़ भी गया हूँ. ठीक है, अब सड़न में मैंने या तो उस पर डाल दिया, अगर उस पर नहीं जस्टिफाइड हो रहा तो फिर मैंने क्या किया, जादू दबा दो. ठीक है ना, कि वो जब मैं सुबह उठा तो मुझे एक बुरा ख्वाब आया, ठीक है, और मैं यूं करके उठ गया या उठ गई, तो मुझे लगता है कुछ है जिसकी वजह से ये काम नहीं हुआ. नहीं, तुम्हारी अपनी कोताही की वजह से काम नहीं हुआ, या फिर तुम्हारे नसीब में नहीं था. ठीक है, लेट्स जस्ट फेस इट. शायद अल्लाह ने आपके लिए बेहतर नहीं समझा हुआ. अल्लाह के हर काम में बेहतरी है, इस चीज पे तवक्कल कर ले, खत्म बात. किसी और चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी. मेरा रब किसी के लिए बुरा चाह ही नहीं सकता. खत्म बात. तो जब आपका बिलीफ ये बन जाता है ना, तो चीजें आसान हो जाती हैं. डू यू थिंक कि कराची या हमारी इंडस्ट्री में सब एक दूसरे से इनसिक्योर हैं? जनरलाइज रास्ते में रोड़े अटकाते हैं, एक दूसरे का काम कटवाते हैं, एक दूसरे के डायलॉग्स कटवाते हैं. होगा, लाजमी होगा. बिल्कुल बिल्कुल. इनकी हंसी बता. देखिए, मैं एक बात जनरलाइज नहीं करूंगा, लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मेजॉरिटी, तो यस,
میجورٹی ہے اس طرح. ایک اور بڑا کیونکہ ایک ٹرانزیشن ہے کہ میجورٹی اب جو ایکٹرز ہیں وہ کہیں نہ کہیں پروڈیوسرز بھی ہیں, جو اسٹیبلش ایکٹرز کی بات ہے. بنا کے رکھنی پڑتی ہے ان سے. ٹھیک ہے, وہ تھا ایک وقت, وہ بالکل تھا ایک وقت کہ جہاں پہ آپ بنا کے سمجھتے ہیں کہ ٹیلنٹ سے زیادہ تعلقات بکتے ہیں؟ 100% تعلقات کی بنا کے اوپر سب کچھ ہے یہاں پر انفارچونیٹلی. شارٹ کوسچنز. شارٹ آنسر. ایک صبح جاگے اور پتہ چلے کہ آپ کا جینڈر تبدیل ہو گیا ہے تو پہلا کام کیا کریں گے؟ پہلا کام کیا کروں گا, اور میں ایکٹر ہی ہوں, لابی میں جانے کے لیے. یہ اچھا وہ ٹاپک مل گیا لوگ. اپنے بارے میں کوئی افواہ جسے سن کر بہت ہنسی آئی ہو؟ ابھی بھی آ رہی ہے. پتہ نہیں وہ بول سکتے ہیں آپ؟ جی جی سب بول سکتے ہیں. شروع کے دور میں جب اسٹرگل چل رہی تھی, خیر اسٹرگل تو ابھی بھی چل رہی ہے, لیکن ایک افواہ نکلی تھی میرے بارے میں کہ کین آئی سے گے, بٹ نو ڈسرسپیکٹ ٹو اینی جینڈر لائک دیٹ, بٹ اس طریقے کی ایک افواہ میرے بارے میں فلوٹ کی گئی تھی اور وہ مجھے بڑی ہنسی آئی تھی. یعنی کہ وہ ایک واحد افواہ ہے جس کو میں نے ڈیفینڈ بھی نہیں کیا تھا, اس کی کوئی ایکسپلینیشن بھی نہیں دی تھی میں نے. بہت ساری افواہیں ایسی ہوتی ہیں جن کے بارے میں دھیان بھی نہیں دینا چاہیے. لیٹ دیم. کسی ساتھی اداکارہ کے ساتھ کام کرتے ہوئے بہت کچھ سیکھا ہو؟ ایک نام ہی لینا, آپ جتنے مرضی نام لے لیجئے. صبا, یمنا, ہاں. اور تیسرا نام کبرا خان. کوئی ایک خوبی جو آپ کے خیال سے صرف پاکستانیوں میں پائی جاتی ہے؟ لابیاں بناتے ہیں. ہاسپٹیبل لوگ, یہ خوبی ہے. یہ مجھے لگتا ہے خوبی ہے. ویری اچھی گڈ. بات. اچھی بات. انڈسٹری میں کوئی دوست؟ انڈسٹری میں بالکل دوست ہیں. کون کون دوست ہے؟ کبرا خان میری بہت اچھی دوست ہیں, شہزاد شیخ میرے بہت اچھے دوست ہیں, اور مہیش واسوانی میرے بہت اچھے دوست ہیں. ماں صدقے دیکھو عائشہ خان. کام واسطے بندے نو کی کرنا پڑے. نہیں, میں نے بھی ڈائریکٹروں کا نام نہیں لینا نہیں شروع کیا ابھی. مہیش واسوانی کی انہاں دی ٹریناں چلدی ہیں. نہیں اچھا, کیا بندہ دوستی نہ کرے اب عہدہ دیکھ کے؟ اندر سے آئی ہے. نہیں, میں تیرا دوستی نہیں کرنا. ویری گڈ. اچھی بات. پازیٹیو رول یا نیگیٹو رول؟ نیگیٹو. تھینک یو ویری مچ گوہر صاحب. ویری شارٹ کوسچنز فرام یو ایز ویل جی. سخت ڈائٹ میں بھی کوئی کھانا جو چھوڑنا نہیں چاہتی؟ ڈائٹ تو کرتی نہیں ہوں. بیرون ملک پاکستانیوں کو کس عادت سے پہچان لیتی ہیں؟ فیس, خوبصورتی. سمجھتی ہیں کہ پاکستانی خواتین سب سے زیادہ خوبصورت ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مہنگا ترین تحفہ جو آپ نے کسی کو یا کسی نے آپ کو دیا ہو؟ میرے خیال سے میں اپنے آپ کو خود ہی گفٹ کرتی ہوں, مجھے ابھی تک کسی نے نہیں دیا. کسی موضوع کو آئیڈیلائز کرتی ہیں آپ؟ نادیہ علی کو کرتی تھی. ایکٹنگ میں کسی کو آئیڈیلائز کرتی ہیں, کسی کا کام دیکھتی ہیں جس کا کام؟ صبا قمر صاحبہ. کیا بات. اچھی بات. کیا بات. کبھی ایسا ہوا کہ شاپنگ کرنے گئی ہوں اور پیسے ختم ہو گئے ہوں؟ نہیں, میرے ماشاء اللہ کارڈ میں کافی پیسے ہوتے, کبھی ختم نہیں ہوتے. اچھا, دلواتا کون ہے؟ اگر کوئی آپ کو نہ پہچانے تو اٹینشن لینے کے لیے کیا کرتی ہیں؟ کوئی ضرورت نہیں ہے. کوئی آپ نہیں چاہتی؟ یہ ڈرامہ جب آپ کا چلا تو اس کے بعد لوگوں نے آپ کو پہچاننا شروع کیا ہے کافی. کیسا محسوس ہوا؟ اچھا محسوس تو بہت اچھا ہوا ہے. انشاءاللہ ہماری دعا ہے جی جو آپ کے لیے بہتر ہے. اللہ پاک آپ کو اس میں کامیابیاں عطا فرمائے. گوہر صاحب, میں انڈسٹری کو سمجھاؤں گا کہ آپ کو سمجھنے کی کوشش کریں اور انشاءاللہ آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. میری بہت ساری دعائیں, بہت سارا پیار, ہم سب کی بہت ساری دعائیں, بہت سارا پیار ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا. وی آر آنرڈ دیٹ یو بیکیم اے پارٹ آف جی سرکار, اور انشاءاللہ آئندہ بعد آپ کو کوئی شو والے نہیں بلائیں گے, ہماری ریپوٹیشن اچھی نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ سر.